नाज़रीन, क्या मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के खिलाफ किसी खुफिया महाज पर खड़ा है? क्या बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में यूएई मुलविस है? और गवादर की तरक्की मुत्तहिदा अरब अमारात के आंखों में कैसे खटकती है? नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में वो हकाइक आपके सामने रखेंगे जो कभी आप लोगों ने सुने ही नहीं होंगे। आज तारीख है 1 जून 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाजमी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान का कोई खुल के दुश्मन नहीं है। जिस तरह इस वक्त इंडिया पाकिस्तान का खुल के एक दुश्मन है, और फिर पाकिस्तान अपनी खारजा पॉलिसी के जरिए भी ये वाजे करता है कि इंडिया हमारा दुश्मन है और हमें काउंटर करने की कोशिश कर रहा है, और फिर इंडिया की जानिब से पाकिस्तान को आइसोलेशन में डालने के लिए इकदाम भी उस तरीके से खुल के कर रहा है, और फिर पाकिस्तान जो है अपना लोहा मनवाने के लिए दुनिया में इकदाम भी उसी तरीके से कर रहा है। यूं इंडिया और पाकिस्तान की जो दुश्मनी है वो पूरी दुनिया के सामने वाज़ेह है और आया है। लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात इस तरह पाकिस्तान का कोई खुल के दुश्मन नहीं है, बल्कि नाज़रीन मुत्तहिदा अरब अमारात जो है पाकिस्तान का एक दोस्त नुमा दुश्मन है, जो पाकिस्तान की पीठ में मुसलसल वार कर रहा है। अपने मुख्तलिफ इस वक्त हरकत और सकनात के ज़रिए वो एक्सपोज हो रहा है, यानी मुसलसल पाकिस्तान की पीठ पर जो है पिछले कई अरसे से वो वार कर रहा है। लेकिन आज भी पाकिस्तान जो है एक मुस्लिम कंट्री होने की वजह से आज भी उसका मान रखते हुए खुल के उसकी तमाम पॉलिसीज़ और उसकी जो इस वक्त जो हैं मुख्तलिफ जो साजिशें हैं वो दुनिया के सामने एक्सपोज करना पाकिस्तान गवारा नहीं करता है, बल्कि पाकिस्तान हमेशा उस पर किसी न किसी शक्ल में पर्दा डालकर दुनिया को ये तासुर देने की पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि यूएई हमारा दुश्मन नहीं बल्कि हमारा दोस्त है। लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से इस वक्त मुसलसल जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं उससे ये वाज़ेह हो रहा है कि इस वक्त वो एक दोस्तनुमा दुश्मन है और पाकिस्तान की पीठ पर वार कर रहा है। वो कैसे, ज़रा सुनिए। नाज़रीन, कुछ अहम पॉइंट्स हम आपके सामने रखेंगे जिसको सुनने के बाद आपको खुद अंदाज़ा होगा कि कैसे मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के साथ दुश्मनी निभा रहा है, पाकिस्तान के साथ कैसे दुश्मनी निभा रहा है। नाज़रीन, नंबर 1, आप लोगों को मालूम है कि पिछले कई अरसे से मुत्तहिदा अरब अमारात की वीज़ा पॉलिसी जो है पाकिस्तान के हवाले से दीगर ममालिक के मुकाबले में बिल्कुल ही डिफरेंट है। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से पाकिस्तान के साथ जो इस वक्त वीज़ा पॉलिसी है वो पाकिस्तान के लिए यूएई की जानिब से बहुत ज़्यादा सख्त की गई है। बिलखुसूस 2025 और 2026 में जिस तरीके से पाकिस्तानियों को बड़ी तादाद में डिपोर्ट किया गया है, जिसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती है। और ख़ासकर ईरान और अमेरिका की जो वार हुई, उस वार के बाद है पाकिस्तानियों को जिस तरीके से पहले उनको गिरफ्तार किया गया, फिर उनको जेलों में मुंतकिल करने के बाद कई दिन वहाँ उनको ज़हनी तौर पर टॉर्चर करने के बाद जिस तरीके से पाकिस्तानियों को वहाँ से डिपोर्ट किया जा रहा है, न यकीन करें कि जो इस वक्त स्टोरीज़ और कहानियाँ जो सामने आ रही हैं और जो वो मुतासरीन अपनी जो कहानियाँ, दर्द भरी कहानियाँ जो सुनाते हैं, उससे यकीन करें कि एक खौफ पैदा होता है और हैरानगी होती है कैसे मुत्तहिदा अरब अमारात पाकिस्तान के साथ दुश्मनी निभा रहा है। और यूं पाकिस्तान के कई इस वक्त 4000 से ज़ायद पाकिस्तानियों को मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से अभी तक निकाला जा चुका है, डिपोर्ट किया जा चुका है ज़बरदस्ती, और उनके कई के बैंक अकाउंट्स भी जो हैं अभी तक मुंजमद हैं, उनको रकम तक वो नहीं मिल सकी है। एक तो वीज़ा पॉलिसी को लेकर उसकी दुश्मनी वाज़ेह हो रही है, और दूसरी बड़ी रीज़न नाज़रीन, इस वक्त आप लोगों को मालूम है कि ईरान और पाकिस्तान के बरादरान ताल्लुकात हैं और बड़े करीबी ताल्लुकात हैं, और ईरान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात रियासती लेवल पर ताल्लुकात हैं, और यही ताल्लुकात जो हैं यूएई को कभी भी हज़म नहीं हुए, और हमेशा यूएई की जानिब से कोशिश की गई है और पाकिस्तान को ये मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ तरीक़ों से ये बताया गया है कि ईरान के साथ आप जिस तरीके से क्लोज हो रहे हैं, पाकिस्तान जितना ईरान का करीब जा रहा है, वो हमारे लिए कभी भी उस तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं है, और हम कभी भी इसको उस तरीके से बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। अब ये मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ तरीक़ों से, इशारों से, किनायों से बताने की कोशिश की, पाकिस्तान ने अनसुनी की, तो उसके बाद नाज़रीन आप लोगों को मालूम है कि अमेरिका और ईरान की वार के दौरान जो है पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की गई मुत्तहिदा अरब अमारात के ज़रिए।
اور کہا گیا کہ پاکستان کو کہ آپ نیوٹرل رہیں, آپ بیچ میں بالکل ہی نہ آئیں, بالکل سائڈ میں بیٹھے. پاکستان نے انکار کیا, ثالثی کا کردار ادا کرنے کی کوشش کی. تو متحدہ عرب امارات کی جانب سے جو قرض فراہم کیا گیا تھا پاکستان کو $3 بلین, وہ فوری طور پر طلب کیا گیا, مانگا گیا اور کہا گیا کہ فوری طور پر ہمیں واپس کریں ہمارا قرض. پاکستان نے کچھ نہیں کہا اور بڑی صبر تعامل کے ساتھ پاکستان نے حامی بھری, اور اپریل کے مہینے میں پاکستان نے وہ قرض دوبارہ واپس کر لیا. اور دنیا کے سامنے پاکستان نے کہا کہ ان کا حق تھا, ہم نے واپس کیا ہے, اس میں کوئی ہمارے اختلافات نہیں ہے. جبکہ حقیقت یہی تھی کہ متحدہ عرب امارات نے پریشر بلڈ کرنے کے بعد پاکستان نے بات نہیں سنی, تو اپنا جو قرض تھا وہ واپس لا کر پاکستان کی معیشت کو ڈبونے کی کوشش تھی. لیکن وہ تو قطر کی جانب سے اور سعودی عرب کی جانب سے, برادر ممالک کی جانب سے فوری طور پر پاکستان کی معیشت کو ڈوبنے سے بچایا گیا, اور یوں جو ڈپازٹ جو رقم تھی وہ فوری طور پر فراہم کی گئی سعودی عرب کی جانب سے اور قطر کی جانب سے. تو یہ دوسری بڑی جو ان کی جانب سے یہ ہٹ درمی اور یہ کوشش کی جا رہی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, سعودی عرب کے ساتھ جو دفاعی معاہدہ ہوا متحدہ عرب امارات کا, یہ ان کے لیے بالکل ہی ہضم نہیں ہو رہا تھا, اور پاکستان کے اوپر پریشر بلڈ کی گئی کہ بھائی آپ یہ معاہدہ نہ کریں. لیکن پاکستان نے وہ بات ان کی نہیں سنی, اور پھر سعودی عرب کے ساتھ پاکستان نے معاہدہ کیا. تو اس کے بعد ناظرین یہ تعلقات کو سمیٹنے کی ان کی جانب سے کوشش کی گئی, اور یہ ان کو بالکل ہی برداشت نہیں تھا کہ سعودی عرب کے بہت قریب جائیں پاکستان, اور پاکستان نے وہ دفاعی معاہدہ کیا. اس کی ریزن کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ بھی متحدہ عرب امارات کے یمن کے اندر بھی بہت زیادہ اختلافات ہیں. وہ آپ بہتر جانتے ہیں, کسی اور ہم ٹاپک میں اس پر تفصیلی بات بھی کریں گے کہ ان کے اختلافات کہاں تک پہنچ چکے ہیں. تو یہاں بھی وہ بہت زیادہ پاکستان سے نالا تھا. پھر اس کے بعد ترکیے اور قطر کے ساتھ بھی بڑھتے ہوئے تعلقات ہضم نہیں ہوئے, اور پھر پاکستان کو کسی طریقے سے ٹریپ کرنے کی کوشش کی. پاکستان نے یہاں بھی بات نہیں سنی, بلکہ پاکستان نے بیلنس رکھنے کی کوشش کی, تو یہ بھی ان کو پسند نہیں آیا. تو یوں اس کی وجہ سے بھی تعلقات جو ہیں بہت زیادہ کشیدہ ہو گئے. اچھا, اس کے بعد پاکستان کی جانب سے جب یہ اقدامات کیے گئے تو ان کی جانب سے مسلسل ایک ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا گیا. اب بعد ازاں ہوا یہ کہ خود اس وقت یو اے ای کی جانب سے انڈیا کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات اور بلینز ڈالر کی اس وقت انویسٹمنٹ ان کی آپس میں جو ہے وہ طے ہو چکی ہے, اور بڑے بڑے ان کی جو معاہدے ہیں وہ ہو چکے ہیں انڈیا کے ساتھ, اور اب مزید آگے بڑھ رہے ہیں. جیسے کہ چند دن پہلے نریندر مودی کا جو یو اے ای کا جو دورہ تھا, اس دورے کے دوران آپ لوگوں نے دیکھا کہ جس طریقے سے مودی خود یہ کہہ رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے اندر ہمارے لوگوں کے لیے ایک بہترین طریقے سے انوائرمنٹ فراہم کیا جا رہا ہے, ایک بہترین فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, جبکہ پاکستانیوں کو ڈپورٹ کر رہے ہیں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. یہ نریندر مودی کے خود الفاظ ہے. تو یہ تمام وجوہات ہیں جس کی وجہ سے تعلقات اس طریقے سے گمبھیر نظر آتے ہیں, اور ایک کلیش نظر آ رہا ہے دونوں ممالک کے درمیان بڑے پس پردہ. لیکن پاکستان نے ہمیشہ اسٹینڈ لیا ہے, اور یو اے ای پاکستان کے جو دشمن نے انڈیا کے ساتھ بھی اسرائیل کے ساتھ بھی تعلقات اپنے اسٹرانگ کر رہا ہے, لیکن پاکستان کو ٹریپ بھی کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو میرے خیال میں متحدہ عرب امارات کو اپنے اداؤں پر غور کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ یہ برادران جو تعلقات ہیں یہ بحال رہ سکیں اور حالات کشیدہ نہ ہوں اور ہم مکمل طور پر دشمنی پر اتر جائیں. یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.